बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। शाह ज़ंजानी एक वेब टीवी की जानिब से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मेरा एक ऑन एयर प्रोग्राम हुआ, एक इंटरव्यू कह लें सियासी यंग एस्ट्रोलॉजर सैयद मोहम्मद अली ज़ंजानी साहब ने शफ़क़त फरमाई कि गुज़श्ता जो 3 साल की प्रेडिक्शन थी उन्हें यकजा करके एक प्रोग्राम उन्होंने मेरा यानी इस प्लेटफार्म पे नशर किया। उसका नशर होने के बाद रात ही बैरून मुल्क से एक बड़े मेहरबान का फ़ोन आया कि जनाब मुल्क की सालगिरह होने जा रही है और ये जुलाई और अगस्त का महीना जो पंजाब में इलेक्शन जो हैं उसके बारे में जनाब कोर्ट्स में चला गया मसला, और फिर जनाब ये पाकिस्तान की सालगिरह आ रही है और जिस मुल्क में जनाब अदम इस्तेकाम हो वहाँ की मईशत भी अदम इस्तेकाम का शिकार होती है, लोग बहुत परेशान हैं। तो उस परेशानी के आलम में उस दोस्त भाई ने मुझे फ़ोन किया। उन्होंने सिर्फ़ एक क्वेश्चन पूछा कि क्या पाकिस्तान में इलेक्शन होने जा रहे हैं और आपने तो जनाब एमरजेंसी की है और मार्शल लॉ की प्रेडिक्शन दे रखी है। तो उनका जवाब ज़ाहिर है कि उन्होंने एक बड़ा अहम माकूल सवाल पूछा। मुहिब वतन बहुत सारे बयान भी इसी तरह के सवाल पूछते रहते हैं एस्ट्रोलॉजर से, मेरे अलावा और भी लोगों से ये पूछते होंगे। तो वतन अजीज़ पाकिस्तान के ज़ायचे पे मैं शब रोज़ तवज्जो करते रहता हूँ। पाकिस्तान की सालगिरह आने वाली है। पाकिस्तान का जो असल ज़ायचा है एस्ट्रोलॉजर्स को मैं हदिया करूँगा, पाकिस्तानी भाई 14 अगस्त को सालगिरह मनाएँ। पाकिस्तान कायम हुआ था 15 अगस्त 1947 को। उसके बाद जब हमारा आधा मुल्क कट गया तो ये जनाब 20 दिसंबर 1971 को पाकिस्तान का एक नया ज़ायचा मार्ज वजूद में आया। पहले ज़ायचे का जो सितारा है मरीख है, बुर्ज अमल है, दारुल कराची था। मरीख की जो फितरत है ये जनाब अस्करी फितरत है। और उसके बाद दूसरा जो ज़ायचा बना ये इसका ताले बुर्ज सौर, इसका मालिक सितारा ज़ोरा है जो जमहूरी ज़ायचा है। तो जनाब तब से जनाब जमहूरियत चलती आ रही है, लेकिन इस दौरान भी जुल्फ़िकार अली भुट्टो जिन्होंने जनाब एक नई हुकूमत कायम की, सिविल मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर बने और पाकिस्तान का ये जो ज़ायचा था ये कोई इतना मजबूत ज़ायचा नहीं था कि उनकी अपनी ही हुकूमत मुतासर हुई। अब जो फ़ी ज़माना जुलाई अगस्त के जो हालात हैं, आसमानी कौंसिल में सितारों की बड़ी ही ख़राब पोजीशन है। सितारा यूरानस ये जनाब 248 साल के बाद पाकिस्तान के ज़ायचे के 12वें घर में चल रहा है। ये इसकी बड़ी स्लो इसकी रफ्तार है और ये जनाब एक बुर्ज में कम पेश 20 साल का अरसा गुजार देता है और सितारा मरीख इस ज़ायचे में आ चुका हुआ है और ये इसका क़याम रहेगा 10 अगस्त तक और करीब तरीन पाकिस्तान की सालगिरह भी होगी। और यहाँ पे राहु पहले से मौजूद है जनाब, इनके किरानात शुरू हो जाएंगे और 27 जुलाई से इनके एग्जैक्ट किरानात शुरू हो जाएंगे 3 सितारों के। इन 3 सितारों ने बड़ी मुल्क में जनाब ये अनहोने किस्म के वाक़यात हो रहे हैं। पंजाब में इलेक्शन हुआ, उसके फ़ौरन बाद कोर्ट में चला गया। इसकी प्रेडिक्शन मैंने 22 जुलाई ही को कर दी थी इसी प्लेटफार्म पे कि इसका नतीजा जनाब ये निकलेगा कि हारने वाला जनाब जीत जाएगा और जीतने वाला हार जाएगा और फिर मसला कोर्ट में चला जाएगा। अब जो ताज़ा सूरत हाल है कि मसला कोर्ट में चला गया है और पूरे मुल्क में जो तहरीक इंसाफ के जो लीडर हैं इमरान खान, उनकी तरफ से प्रोटेस्ट का सिलसिला जारी है। मुल्क में एक दबाव, सियासी दबाव चल रहा है और इस तरीके से अदलिया और पूरा मुल्क हैरान परेशान है। जिस मुल्क में सियासी अदम इस्तेकाम हो वहाँ भी मईशत भी अदम इस्तेकाम का शिकार होती है और मईशत हमारी बड़ी तेज़ी से गिर रही है और अल्लाह ना करे हमारे मुँह में खाक हो। कुछ लोग कहते हैं कि बड़ी जल्दी से मुल्क जनाब दिवालिया होने की तरफ खुदा न खास्ता और श्रीलंका जैसी बातें करते हैं। अल्लाह पाक हमें महफूज रखे। इस मुल्क में परवरदिगार ने हमारा मुल्क ना तो कोई जजीरा है बल्कि बड़ा रिच कंट्री है। हम बड़े फ़ख्र से कहते हैं कि पाकिस्तान एक ज़री मुल्क है। अगर खुदा न खास्ता कोई बैरून मुल्क से जनाब ट्रेडिंग बंद भी हो जाए तो इस मुल्क में इतनी जरखेज़ी है कि जनाब हम दाल रोटी यहाँ से फसलें इतनी उगती हैं कि हमारी इंडिया का अगर पंजाब पूरे सब अरब को खाना खिला सकता है तो हमारा पंजाब भी पूरे मुल्क को
اگر صحیح طریقے سے منظم مینجمنٹ ہو تو کر سکتے ہیں. اب ہم آتے ہیں اسٹریٹجیکل پوزیشن. یہ 3 ستاروں نے جناب آ کے آسمانی کونسل پہ کھپکلی مچائی ہوئی ہے دنیا میں. تو جناب تیسری عالمگیر جنگ جیسی صورت ہے, اور پاکستان بھی جناب سیاسی جنگ و جدل کا شکار ہے. تو یہ کیفیت رہے گی پاکستان کی سالگرہ تک. تو اس میں جناب چونکہ ہماری فوج, ابھی کل ہی خبر آئی ہے کہ ان کو نرم گوشہ ہے, ورنہ حالات اس وقت ایمرجنسی, اور اگر کوئی خدا نخواستہ ایجیٹیشن خون خرابہ ہوتا ہے تو جس طرح پہلے 5 مارشل لا لگے ہیں, نہ مجھ سے پوچھ کے لگے ہیں نہ آپ سے پوچھ کے لگے ہیں, مارشل لا کی انڈیکیشن, ایمرجنسی کی انڈیکیشن بالکل ذائقے میں واضح طور پہ نظر آ رہی ہے. لیکن اللہ پاک اگر کرم کر دے اور سیاستدان افہام و تفہیم سے کام لیں پاکستان کی سالگرہ میں, تو یہ مل جل کے جو 2-3 اہم معاملات ہیں کہ اگلا جو ہے الیکشن کب متوقع ہو سکتا ہے, اور ملک کی معاشی حالات کے لیے سب سیکریفائز کر سکتے ہیں, اور اس کے بعد الیکشن کمیشنر کو بھی راضی کیا جا سکتا ہے کہ وہ جلد الیکشن کرائیں. تو یہ انڈیکیشن ہے, چونکہ جس طریقے سے جیسے 2 فریق آپس میں لڑ پڑتے ہیں, آپ دیکھیں عدالتیں بھری ہوئی ہیں جناب, ایک مدعی ہے اور ایک جناب جس کے خلاف مقدمہ کیا جاتا ہے. تو جناب ملزم اور مدعی آپس میں جناب عدالت میں کھڑے ہوتے ہیں, لیکن فیصلہ جج کرتا ہے کہ کون رائٹ پہ. اور مولا کائنات فرماتے ہیں کہ دنیا میں مولا کا 1400 سال پہلے کا جو فرمان ہے کہ کفر اور شرک کی حکومت قائم رہ سکتی ہے, لیکن جہاں پہ ظلم ہو, جہاں پہ عدل نہ ہو, وہاں پہ حکومت قائم نہیں رہتی. تو عدل کا ہونا بڑا ضروری ہے, اور ہماری حکومت کو اور موجودہ حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ عدل سے کام لے. پچھلی جو حکومت ہے ان کا بھی جناب جو ایک مطالبہ ہے الیکشن کا, جمہوری ملک ہے تو الیکشن کی جو بات مجھ سے بیرون ملک دوست نے پوچھی کہ کیا الیکشن ہو سکتے ہیں, تو اس میں اگر کوئی آربیٹر کوئی تیسرا بندہ پڑ جائے, جیسے ہماری فوج کا کل ایک بیان آیا کہ ان کا ایک نرم گوشہ ہے, تو اس کی ذائقے میں آثار نظر آتے ہیں کہ اگر کوئی تیسرا فریق اس میں کوشش کرے تو الیکشن اس ملک میں اس کا اعلان ہو سکتا ہے اکتوبر میں, یا اکتوبر کے بعد کرائے جانے کی کوئی نوید سنائی جا سکتی, تاکہ ملک کے حالات جو دن بدن خراب ہو رہے ہیں پروردگار اس میں سیاسی استحکام اور معاشی استحکام پروردگار جناب عطا کرے. ہمارے دوست نے جو الیکشن کے بارے میں کویشچن کیا ہے, پاکستان کے ذائقے میں 11ویں گھر میں جو پارلیمنٹ کا گھر ہے سیاسی نجوم میں, اس میں ایک خیر و برکت کا ستارہ 12 سال کے بعد آیا ہوا. یہ 14 اپریل 2022 کو آ گیا تھا, اور یہ 14 اپریل 2023 تک رہے گا. ستارہ مشتری کا برج, فعلی جو برج ہے یہ تو برج قوس ہے, لیکن مشتری جو ہے یہ اس کا ثانوی برج ہے. مشتری کا اپنے ذاتی گھر میں آنا ایک خوشبختی کی علامت ہے, اور یہ تکمیل کائنات کا مدر کہلاتا ہے, جو کہ آخری یہ برج ہے. تو ستارہ مشتری کی جو اچھی نظرات ہیں یہ جناب 11ویں گھر سے, پارلیمنٹ کے گھر سے, یہ تیسرے گھر پہ پڑ رہی ہیں جو جناب ہماری پڑوسی ممالک ہیں, اور اس کے بعد یہ 7واں گھر جو غیر ملکی قوتیں طاقتیں ہیں, اور 11ویں گھر میں مشتری ہی موجود ہے. تو یہ اس بات کی نوید ہے کہ ستارہ مشتری کی جو خوش بخت کرنیں ہیں یہ متحرک کر سکتی ہیں کہ ملک میں الیکشن کی فضا کو قائم کیا جائے. اور تیسری جو قوت ہے یہ اس میں نرم گوشے کے ساتھ ساتھ الیکشن کی طرف, چونکہ فوج جو ہے یہ ملک کے نہ صرف بیرونی بلکہ اندرونی دفاع کی بھی ضامن ہے. جب مصیبت آتی ہے, کوئی زلزلہ سیلاب ہو, تو لوگ فوج کی طرف رجوع کرتے ہیں. آسمانی کونسل میں یہ ایک خوش قسمت آئند بات ہے کہ ستارہ مشتری بہت ساری خرابیوں کو روکے ہوئے ہے. جس طرح سورج کی ایک کرن اندھیرے پہ باری ہوتی ہے, ستارہ مشتری کی اس خوش آئند نظر سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ الیکشن ہونے والی پوزیشن, الیکشن ہونے والی بات افہام و تفہیم کی نوید قوم کو سنائی جا سکتی ہے. اللہ کرے کہ یہ ایسی افہام و تفہیم کی خبر جلد قوم کو سننے میں آئے, تاکہ ملک کی اکانومی, ملک میں مہنگائی اور اسٹاک ایکسچینج اور روپے کی جو قدر ہے پروردگار اس پہ ٹھہراؤ کر دے, بہتری کر دے. آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری رہے گا. آج کے لیے اتنا ہی. شاہ زندانی کو اجازت دیجیے گا. خدا حافظ.